अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के नक्शे पर एक ऐसा मुल्क भी है जो गोया जन्नत का एक टुकड़ा है, जहां बर्फपोश पहाड़ हैं, दिलकश झीलें हैं, ऐसे सब्ज़े हैं जो आंखों को सुकून देते हैं और जहां के लोग दुनिया के सबसे खुश अखलाक समझे जाते हैं। ये मुल्क है न्यूजीलैंड, एक ऐसी सरजमीन जो छोटी सी है लेकिन अपनी खूबसूरती, अपनी तरक्की और अपनी मुनफरिद सकाफ़त की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। लेकिन सवाल ये है कि क्या आप जानते हैं कि न्यूजीलैंड का असल नाम क्या है? क्या आप जानते हैं कि यहाँ के लोग खुद को क्या कहलवाते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि न्यूजीलैंड में इतनी फ़िल्में क्यों शूट की जाती हैं, ख़ासकर हॉलीवुड की मशहूर फ़िल्में? क्या आपको मालूम है कि दुनिया का सबसे पहला मुल्क जिसने औरतों को वोट का हक दिया वो न्यूजीलैंड है? क्या आप जानते हैं कि न्यूजीलैंड में सिर्फ इंसान नहीं, जानवर भी इंसानों से ज़्यादा हैं? क्या आपको पता है कि इस मुल्क की फ़ौज इतनी छोटी है कि बाज़ औक़ात इसे पुलिस के बराबर कहा जाता है? और आखिर में पाकिस्तान के शहरियों के लिए यहाँ का वीज़ा लेना कितना मुश्किल या आसान है? आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम इन तमाम सवालों के जवाब तलाश करेंगे। तो चलते हैं एक ऐसी दुनिया की तरफ जिसे दुनिया लैंड ऑफ द लॉन्ग वाइट क्लाउड कहती है। जोग्राफिया और लोकेशन: न्यूजीलैंड एक जजीरा नुमा मुल्क है जो बहरल पैसिफिक ओशियन में वाक़या है। ये दो बड़े जज़ायर पर मुश्तमिल है, शुमाली जजीरा, जनूबी जजीरा, नॉर्थ आइसलैंड, साउथ आइसलैंड। इसके अलावा छोटे छोटे कई जज़ायर भी हैं। न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया से करीबन 2000 किलोमीटर दूर है और इसके साथ करीबी हमसाए जो लगते हैं वो ऑस्ट्रेलिया, फिजी और टोंगा। ये मुल्क छोटा ज़रूर है लेकिन फितरी हुस्न के एतबार से दुनिया के सबसे ज़्यादा पुरकशिश ममालिक में शुमार होता है। हुकूमत और लीडरशिप: न्यूजीलैंड एक जमहूरी मुल्क है जिसका निज़ाम बरतानिया की तर्ज पर है। यहाँ की सरबराह या मुमलिकत बरतानिया के बादशाह मलका होते हैं। इस वक्त किंग चार्ल्स सरबराह हैं जबकि हुकूमत मुंतखब वज़ीर आज़म चलाता है। मौजूदा वज़ीर आज़म हैं क्रिस्टोफर लक्सन 2023 से। दारुल हुकूमत है वेलिंगटन जबकि सबसे बड़ा शहर है ऑकलैंड। आबादी और ज़ुबान: न्यूजीलैंड की आबादी करीबन 51 लाख 5.1 मिलियन है। यहाँ ज़्यादातर लोग यूरोपीय नसाद हैं लेकिन यहाँ के असल बाशिंदे मावरी हैं जिनकी सकाफ़त आज भी ज़िंदा है। ज़ुबान: इंग्लिश सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है। मावरी ज़ुबान भी सरकारी हैसियत रखती है। करेंसी: यहाँ की करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। कुदरती हुस्न और सियाहत: न्यूजीलैंड को दुनिया के हसीन तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। यहाँ की सब्ज़ वादियाँ, बर्फ़पोश पहाड़, झीलें, झरने और जंगलात दुनिया भर के सैलानियों को अपनी तरफ खींचते हैं। मशहूर मकामात: मिलफोर्ड साउंड दुनिया का सबसे हसीन फिजोर्ड, गर्म पानी के चश्मे और माओरी सकाफ़त, क्वींसटाउन एडवेंचर कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड, और रॉकी माउंट कोक सबसे बुलंद पहाड़, हॉबिटन मूवी सेट लॉर्ड ऑफ द किंग, रिंग्स की फिल्म सेट। यही वजह है कि न्यूजीलैंड को फिल्म इंडस्ट्री में भी एक ख़ास मकाम हासिल है। लॉर्ड ऑफ द रिंग्स और हॉबिट जैसी फिल्मों ने न्यूजीलैंड को दुनिया भर में मशहूर कर दिया है। खेल और शोहरत: न्यूजीलैंड में सबसे मशहूर खेल है रग्बी। यहाँ की टीम ऑल ब्लैक्स पूरी दुनिया में खौफ और इज़्ज़त की निगाह से देखी जाती है। क्रिकेट भी यहाँ काफ़ी मकबूल है और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम दुनिया की बेहतरीन टीमों में शुमार होती है। तालीम और मयारी ज़िंदगी: न्यूजीलैंड का शुमार इन ममालिक में होता है जहाँ तालीम का मयार दुनिया के बेहतरीन निज़ामों में से एक है। यहाँ के स्कूल और यूनिवर्सिटियाँ जदीद तालीम फराहम करती हैं। न्यूजीलैंड का शुमार इन ममालिक में होता है जहाँ खुशहाल ज़िंदगी, बेहतरीन सेहत का निज़ाम और महफूज माहौल मैसर है। मईशत: न्यूजीलैंड की मईशत ज़्यादातर इन चीज़ों पर इन्हसार करती है: ज़राअत, दूध, गोश्त और ऊन और सब्ज़ियाँ। सियाहत, फिल्म इंडस्ट्री, एक्सपोर्ट, खासकर डेयरी प्रोडक्ट्स और मीट की। दिलचस्प हक़ाइक़: न्यूजीलैंड दुनिया का पहला मुल्क है जिसने औरतों को वोट का हक दिया। 1893 में यहाँ भेड़ों की तादाद इंसानों से 5 गुना ज़्यादा है। न्यूजीलैंड में कोई सांप स्नेक्स नहीं पाया जाता। ये मुल्क अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से हेवन ऑफ अर्थ कहा जाता है। पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा: पाकिस्तानी शहरी अगर न्यूजीलैंड जाना चाहें तो इन्हें वीज़ा लेना पड़ता है। तालीम के लिए बहुत स्टूडेंट वीज़ा आसानी से मिल सकता है। वर्क वीज़ा: महारत रखने वाले अफराद के लिए मौक़े मौजूद हैं। सियाहत के लिए वीज़ा अप्लाई विज़िट वीज़ा करना पड़ता है और दस्तावेज़ात ज़रूरी हैं। न्यूजीलैंड में पाकिस्तानी कम्यूनिटी भी मौजूद है जो कारोबार और तालीम के मैदान में भी कामयाबी हासिल कर रही है। नाज़रीन, न्यूजीलैंड अगरचे एक छोटा मुल्क है लेकिन इसकी टेक्नोलॉजी और जदीदियत किसी भी मुल्क से कम नहीं। न्यूजीलैंड अगरचे एक छोटा सा मुल्क है लेकिन टेक्नोलॉजी के मैदान में ये दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ खड़ा है। IT और सॉफ्टवेयर: न्यूजीलैंड में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, क्लाउड कंप्यूटिंग,
اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ یہاں ایسی کمپنیز ہیں جو دنیا بھر کے لیے موبائل گیمنگ سافٹ ویئر اور ایپس بناتی ہیں۔ انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل سروسز۔ نیوزی لینڈ میں انٹرنیٹ اسپیڈ دنیا کے بہترین ممالک میں شمار ہوتی ہے۔ حکومت نے پورے ملک میں الٹرا فاسٹ براڈ بینڈ پھیلایا ہے تاکہ ہر شہری ڈیجیٹل سہولت سے فائدہ اٹھا سکے۔ نیوزی لینڈ دنیا کے ان ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں تعلیم کا معیار بہت اعلیٰ ہے۔ یہاں کی یونیورسٹیاں بین الاقوامی رینکنگ میں شامل ہیں اور دنیا بھر کے طلباء یہاں پڑھنے آتے ہیں۔ خاص طور پر پاکستان، بھارت، چین اور مشرقی وسطی سے نیوزی لینڈ کے بڑی یونیورسٹیاں یونیورسٹی آف آکلینڈ، یونیورسٹی آف اوٹاگو، وکٹوریہ یونیورسٹی آف ویلنگٹن۔ نیوزی لینڈ اگر دن میں قدرتی حسن کی جنت لگتا ہے تو رات کے وقت یہ ایک اور ہی رنگ میں ڈھل جاتا ہے۔ یہاں کی نائٹ لائف دنیا کے کئی بڑے ممالک کی طرح پر رونق اور متنوع ہے۔ نائٹ لائف زیادہ مشہور ہے، سب سے بڑی سٹی ہے یہاں آکلینڈ۔ شاندار بارز، نائٹ کلبز اور لائیو میوزک کی محفلیں رات بھر جاری رہتی ہیں۔ ویلنگٹن دارالحکومت ہونے کے ساتھ ساتھ یہ آرٹس اور کلچر کا مرکز ہے۔ یہاں کی نائٹ لائف زیادہ تر کیفے کلچر، لائیو تھیٹر اور جاز میوزک پرفارمنسز پر مشتمل ہے۔ کوئنز ٹاؤن ایڈونچر جیسے یہاں کا کیپٹل ہے، یہاں رات کو بھی ایڈونچر ختم نہیں ہوتا۔ کلبز، بارز اور تفریح پروگرام سیاحوں کو رات دیر تک جگائے رکھتے ہیں۔ سیکیورٹی اور ماحول۔ نیوزی لینڈ کی نائٹ لائف نسبتاً محفوظ سمجھی جاتی ہے۔ پولیس فورس اور قوانین سخت ہیں، اس لیے زیادہ بے امنی نہیں ہوتی۔ زیادہ تر لوگ یہاں فیملی یا دوستوں کے ساتھ نائٹ لائف انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں کی نائٹ لائف میں کلچرل فیسٹیولز اور سیزنل ایونٹس بھی شامل ہیں۔ نیوزی لینڈ کے مشہور مقامات۔ ملفورڈ ساؤنڈ، اسے دنیا کا 8واں عجوبہ کہا جاتا ہے۔ اونچے پہاڑوں کے درمیان یہ قدرتی فجور دلکش جھیلوں اور آبشاروں سے بھرا ہوا ہے۔ یہاں کشتی کی سیر اور ڈولفنوں واچنگ سب سے زیادہ پسند کی جاتی ہے۔ ہابٹن مووی سیٹ۔ اگر آپ نے لارڈ آف دا رنگز یا ہابٹ دیکھی ہے تو یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ وہ خوبصورت گاؤں کہاں فلمایا گیا تھا۔ یہ جب کہ متاماتا میں ہے اور آج بھی فلم کے سیٹ کے طور پر موجود ہے۔ دنیا بھر سے سیاح یہاں ہابٹ کے گھروں کو دیکھنے آتے ہیں۔ کوئنز ٹاؤن دنیا کی ایڈونچر کیپٹل، یہاں بنجی جمپنگ، اسکائی ڈائیونگ، بوٹنگ، جیٹ اور اسکینگ جیسی سرگرمیاں مشہور ہیں۔ رات کی زندگی نائٹ لائف بھی یہاں سب سے زیادہ انجوائے کی جاتی ہے۔ دنیا کی سب سے سیدھی سڑک۔ نیوزی لینڈ میں ایک سڑک ہے جس کا نام ہے بالڈوین اسٹریٹ، جو دنیا کی سب سے کھڑی اسٹیپ سڑک کہلاتی ہے۔ اگر آپ نیوزی لینڈ جائیں تو یہ باتیں ضرور ذہن میں رکھیں۔ دورانیہ اور فاصلہ پاکستان سے نیوزی لینڈ تقریباً 16 سے 20 گھنٹے کی فلائٹ پر ہے، اس لیے سفر لمبا اور تھکنا ہوتا ہے۔ مہنگائی۔ نیوزی لینڈ میں رہائش اور کھانا تھوڑا مہنگا ہے، خاص طور پر آکلینڈ اور ویلنگٹن جیسے بڑے شہروں میں۔ موسم۔ نیوزی لینڈ کا موسم مختلف علاقوں میں بہت مختلف ہے۔ پہاڑوں میں سردی شدید ہوتی ہے اور بعض جگہوں پر بارش زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ صرف سیاحت کے لیے جا رہے ہیں تو آسان ہے، لیکن کام کرنے کے لیے مخصوص ویزے کی ضرورت ہوگی۔ نیوزی لینڈ ایک چھوٹا سا ملک ضرور ہے، لیکن یہاں کا انفراسٹرکچر کافی جدید اور منظم ہے، چاہے بات ہو سڑکوں کی، ٹرانسپورٹ کی، توانائی کی یا کمیونیکیشنز کی۔ نیوزی لینڈ نے دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے معیار کے مطابق ترقی کی ہے۔ سڑکیں اور ٹرانسپورٹ۔ نیوزی لینڈ میں سڑکوں کا جال بہت اچھی طرح بچھایا ہوا ہے اور یہاں کی ہائی وے صاف، محفوظ اور ویل مینٹین ہیں۔ بڑے شہر جیسے آکلینڈ، ویلنگٹن اور کرائسٹ چرچ میں ٹرین، بس اور فیری سروسز دستیاب ہیں۔ اکثر شہروں میں پبلک ٹرانسپورٹ آسان اور افورڈیبل ہے، لیکن دور دراز علاقوں میں گاڑی کرائے پر لینا بہتر ہوتا ہے۔ ریلوے۔ نیوزی لینڈ کی ریل نیٹ ورک زیادہ تر مسافروں اور گڈز ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ مشہور سینک ٹرین روٹ جیسے ٹرانس الپائن اور ناردرن ایکسپلورر دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ یہ سفر نہ صرف ٹرانسپورٹ کے لیے بلکہ ٹورزم کا حصہ بھی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی نیوزی لینڈ کی کہانی، ایک چھوٹے سے جزیرے کا ملک جو اپنی قدرتی خوبصورتی، خوشحال زندگی، جدید ٹیکنالوجی، بہترین تعلیم، منفرد ثقافت کی وجہ سے دنیا میں اپنی ایک الگ پہچان رکھتا ہے۔ یہاں کے پہاڑ، جھیلیں، جنگلات، فلمی سیٹ اور خوش مزاج لوگ واقعی آپ کے دل میں ہمیشہ کے لیے گھر کر لیتے ہیں۔ چاہے آپ تعلیم کے لیے آئیں، کام کے مواقع تلاش کریں یا صرف سیاحت کے لیے، نیوزی لینڈ ہر طرح سے ایک یادگار تجربہ دیتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ڈاکیومنٹری پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آئندہ دنیا کے مزید حیرت انگیز ممالک کی ڈاکیومنٹریز ملتی رہیں، اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن فوراً آپ تک پہنچے۔ نیوزی لینڈ کی ڈاکیومنٹری یہاں ختم ہوتی ہے، لیکن دنیا کے اور بھی کئی راز اور حیرت انگیز ممالک آپ کے انتظار میں ہیں۔
تو ناظرین اگلی ویڈیوز تک خوش رہیں اور دنیا کی سیر کرتے رہیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔